नाज़रीन आदाब 27 अगस्त 2022 मुताबिक 28 मुहर्रम के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद ने तकरीबन 5 दहाइयों तक कांग्रेस में कई अहम ओहदों पर खिदमत अंजाम देने के बाद आज पार्टी को अलविदा कहते हुए कांग्रेस की बुनियादी रुकनियत से भी इस्तीफा दे दिया। मिस्टर आजाद ने अपने 4.5 सफहात पर मुश्तमिल खत में गांधी खानदान के नौजवान रहनुमा राहुल गांधी पर कड़ी तनकीद की, लेकिन साबिक वजीर आजम इंदिरा गांधी से लेकर सोनिया गांधी तक गांधी खानदान से करीबी ताल्लुकात का हवाला देते हुए उनकी कायदाना सलाहियत की तारीफ भी की। जराये के मुताबिक मिस्टर आजाद अब नई पार्टी बनाने वाले हैं। वहीं कांग्रेस ने सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद के इस्तीफे को एक धोखा करार देते हुए कहा है कि उन्होंने पार्टी से ऐसे वक्त में ताल्लुकात मुनक़ता किए हैं जब सोनिया गांधी और राहुल गांधी की क़यादत में कांग्रेस मुल्क के अवाम के लिए सड़कों पर उतर कर लड़ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने 2007 के गोरखपुर फसादात केस के सिलसिले में उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के खिलाफ मुकदमा चलाने की इजाजत मांगने वाली अर्जी को जुमे को खारिज कर दिया। बेंच ने उज़्रदारी खारिज करते हुए कहा कि दरख्वास्त के लिए कोई ठोस बुनियाद नहीं है। एक खबर के मुताबिक पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िबा तबसरा करने वाले बीजेपी के मुअत्तल शुदा रुकन टी राजा सिंह पर पीडी यानी प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट के तहत कार्रवाई की गई और वो फिलहाल जेल भेज दिए गए हैं। झारखंड के वजीर आला हेमंत सोरेन को इलेक्शन कमीशन ने एमएलए के ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिया है। बीजेपी ने वसत मुद्दती इंतखाबात का मुतालबा किया है। इसी के साथ ही सोरेन पार्टी के अरकान और इत्तेहादी मुस्तकबिल की हिकमत अमली तैयार कर रहे हैं। मारूफ इस्लामी स्कॉलर और जमात इस्लामी हिंद के साबिक अमीर मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी का इंतकाल हो गया है। इत्तलात के मुताबिक मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी ने जमात इस्लामी हिंद के ज़ेर एहतमाम चलने वाले अस्पताल अशिफा में आज देर शाम तकरीबन 8:30 बजे आखिरी सांस ली। झारखंड के साबिक गवर्नर सैयद सिब्त रजी मरहूम के अज़ाखाने में सालाना मजलिस आज़ा में आयतुल्लाह मौलाना सैयद हमीदुल हसन ने खिताब करते हुए कहा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी तमाम इंसानों के लिए नमूने अमल है। मौलाना ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत पर करबला से कूफा और शाम में होने वाले मसाइब का जिक्र किया, जिसको सुनकर अज़ादारों ने शदीद गिरिया फरमाया। क़िबला के हुक्म पर अव्वलन डॉक्टर मिर्जा शफीक हुसैन शफक ने मजलिस में इज़हार अक़ीदत पेश फरमाया। उन्होंने कहा कि तमाम इंसानों की रहबरी के लिए इस्लाम जैसा सच्चा दीन और हिदायत के लिए कुरान जैसी किताब नाजिल हुई। बाद खत्म मजलिस मरहूम के बड़े फर्जंद मोहम्मद रजी, छोटे फर्जंद अली रजी ने मजलिस में शरीक उलमाए किराम, ज़ाकिरीन और अज़ादारों का शुक्रिया अदा किया। मस्जिद पड़ाइन अमीनाबाद में मौलाना मीसम जैदी ने मजलिस को खिताब करते हुए कहा कि जब पैगम्बर इस्लाम नमाज के दौरान सजदे में थे तो उनके पुश्त पर हुसैन अलैहिस्सलाम बैठ गए और हुक्म इलाही आया कि उस वक्त तक सजदे से सर न उठाइएगा जब तक इमाम हुसैन अपनी मर्जी से न उतर जाएं। उन्होंने कहा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की वजह से दीन इस्लाम जिंदा है। मस्जिद मीर हैदर हुसैन गोलागंज व सज्जाद बाग कॉलोनी दौलतगंज में जुमे से 3 रोजा मजलिस का इनेकाद हो गया। मजलिस को मौलाना अली अब्बास खान ने खिताब किया। इमाम बाड़ा सादिक अली मैदान LH खां में मजलिस को मौलाना मिर्जा वामिक अली ने खिताब किया। आफाक मंजिल सरफराजगंज में मजलिस को मौलाना फैजान हसनी ने खिताब किया। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके शहीदों की शहादत की याद में 27 अगस्त को मुल्क भर में एक साथ ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। लखनऊ में भी हुसैनाबाद वाक़ छोटा इमामबाड़ा KGMU और एरा मेडिकल कॉलेज में ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया जाएगा। इंटरनेशनल इदारा हवाज हुसैन की जानिब से होने वाले इस इंटरनेशनल ब्लड डोनेशन कैंप में एक दिन में 50,000 यूनिट ब्लड डोनेशन का टारगेट रखा गया है। शहरनिगारा के तहजीबी और सकाफती वरसों को संवारने और उनकी खूबसूरती में इजाफे के लिए कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। जिम्मे को कमिश्नर डॉक्टर रोशन जैकब ने इमामबाड़ा, रूमी दरवाजा, घंटा घर, कोठी रोशनदौला और गुलिस्तान इरम का मुआयना किया। उन्होंने सकाफती वरसे के मकामात के इर्द गिर्द सहूलियात तैयार करने की हिदायत दी ताकि सयाह वहाँ वक्त गुजार सके। कमिश्नर ने कहा कि ब्यूटिफिकेशन के तहत इन मकामात पर सयाहों के बैठने के लिए पुरकशिश बेंच बनाई जाएं, क्लॉक टावर की लाइट्स भी रोशन की जाएं। वजीर दिफा और लखनऊ के रुकन पार्लियामान राजनाथ सिंह अपने पार्लिमानी हल्के के 3 रोजा दौरे पर जुमे को लखनऊ पहुंचे हैं। लखनऊ यूनिवर्सिटी में आजहानी परमिला श्रीवास्तव मेमोरियल फाउंडेशन और सोशल वर्क डिपार्टमेंट के लेक्चर प्रोग्राम के इफ्तिताह में उन्होंने बराह रास्त शिरकत की। इसके बाद वो शाम 6 बजे हनुमान सेतु मंदिर में पूजा करने के बाद दिलकुशा में वाक़ अपनी रिहाइश गाह पहुंचे। उन्होंने बताया कि हफ्ते को वो सुबह 10 बजे अटल बिहारी वाजपेयी कन्वेंशन सेंटर में तकरीबन 158.16 करोड़ की लागत वाले 155 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह
افتتاح اور سنگ بنیاد رکھیں گے۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں مینیجر سید ناوید احمد کی رہنمائی اور سرپرستی میں اور کالج کے پرنسپل سحر حسین کی سربراہی اور قیادت میں اتر پردیش سرکار کی طرف سے خواتین کو طاقتور، خود کفیل اور بااختیار بنانے کے لیے چلائی جانے والی مشن شکتی مہم کے تحت ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ کالج کے پرنسپل نے پروگرام کا مقصد اور مہمانوں کا تفصیلی تعارف محفل سے کروایا۔ مشن شکتی ٹیم کی سربراہ ڈاکٹر سدھا مشرا نے مہمان خواتین محترمہ ریکھا سونی، وبھا جی اور رینو جی کے کام اور ان کی روزگار کے سلسلے میں کی گئی محنت اور کامیابی کے بارے میں بتاتے ہوئے ان کی کوششوں کو سراہا۔ اس پروگرام میں کالج کی تمام اساتذہ اور طالبات نے شرکت کی۔ اتر پردیش مدرسہ تعلیمی بورڈ لکھنؤ سے ڈگری یافتہ طلبہ و طالبات کو پاسپورٹ بنوانے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ منشی مولوی جو ہائی اسکول کے مساوی ہے، اس کے ذریعے پاسپورٹ کے لیے درخواست دینے کے بعد پاسپورٹ دفتر یہ کہتے ہوئے مدرسہ بورڈ کو واپس بھیج دیتا ہے کہ تصدیق کروا کر لائیں۔ پاسپورٹ محکمے میں پبلک ریلیشن آفیسر سندیپ نے بتایا کہ نہ صرف مدرسہ بورڈ کے طلبہ کو بلکہ یو پی بورڈ، سی بی ایس ای، آئی سی ایس ای بورڈ کے طلبہ و طالبات کو بھی اس طرح کی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جو طلبہ پاسپورٹ کے لیے درخواست دے رہے ہیں وہ انٹرنیٹ پر موجود مارک شیٹ کی کاپی بھی منسلک کریں یا پھر مزید ڈگریوں کی کاپی اس سے منسلک کریں، اس کے بعد انہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اودنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق ریکارڈ مسلسل بارشوں کی وجہ سے ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث پیدا شدہ بدترین انسانی بحران قرار دیتے ہوئے حکومت پاکستان نے سرکاری طور پر قومی ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے، جبکہ سیلاب میں اب تک 343 بچوں سمیت 937 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں اور کم از کم 3 کروڑ شہری بے گھر ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سیلاب سے تباہ ہونے والے کم از کم 82,000 مکانات کی تعمیر نو کے لیے فی گھر 5 لاکھ روپے کے حساب سے بھی 41 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ امریکی محکمہ نقل و حمل نے کہا ہے کہ امریکہ نے چینی کیریئر کے ذریعے چلائی جانے والی 26 مسافر پروازوں کو معطل کر دیا ہے، کیونکہ بیجنگ کی ہوابازی ایجنسی نے کورونا وائرس کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو کم کرنے کے لیے متعدد امریکی پروازوں کو ملتوی کر دیا تھا۔ محکمے نے جمعرات کو ایک آرڈر میں کہا کہ ہم نے امریکہ سے چین کی 26 مسافر پروازوں کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ ٹرانسپورٹیشن نے کہا ہے کہ پورے ستمبر کے دوران لاس اینجلس کے بین الاقوامی ہوائی اڈے سے روانہ ہونے والی کئی ایئر لائنز کی مشترکہ 26 پروازیں معطل کر دی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ نے عالمی برادری سے بنگلہ دیش میں رہائش پذیر لاکھوں روہنگیا مسلمانوں کی حمایت اور امداد کا مطالبہ کیا ہے۔ لنڈا نیوز کے مطابق روہنگیا مسلمانوں کے امور میں اقوام متحدہ کی خاتون نمائندہ نے اس موقع پر کہا کہ آج بھی بنگلہ دیش پوری فراخ دلی کے ساتھ روہنگیا مسلمانوں کی میزبانی کر رہا ہے، مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ عالمی برادری بھی ان مشکلات کے بوجھ کو منصفانہ طور پر آپس میں تقسیم کرے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت لازمی ہے کہ عالمی برادری روہنگیا مسلمانوں کے لیے ایک جامع اور پائیدار راہ حل تلاش کرنے کی کوشش کرے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر توہین عدالت کا شوکاز نوٹس ارسال کر دیا گیا ہے۔ نوٹس میں کہا گیا ہے کہ عمران خان نے خاتون جج کے بارے میں توہین اور دھمکی آمیز تقریر کی۔ انہوں نے تقریر اس وقت کی جب کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت تھا۔ انہوں نے تقریر کے ذریعے انصاف کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی۔ عمران خان 31 اگست کو پیش ہو کر بتائیں کیوں نہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ قطر میں طالبان دفتر کے سربراہ سہیل شاہین کا کہنا ہے کہ طالبان لڑکیوں کی تعلیم کے خلاف نہیں ہے، لیکن خواتین کے حقوق کے معاملے میں افغانستان کا یورپی ممالک سے موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو میں سہیل شاہین کا کہنا تھا کہ افغانستان میں لاکھوں لڑکیاں پرائمری اسکولوں میں زیر تعلیم ہیں۔ تعلیم، اعلیٰ تعلیم، عوامی صحت اور داخلے کی وزارتوں میں خواتین کام کر رہی ہیں، اسلامی تعلیمات کی روشنی میں دیگر مسائل حل کرنے کے لیے بھی کام کر رہی ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ افغانستان دوحہ معاہدے کی پاسداری پر پوری طرح سے عمل پیرا ہے۔ اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔